बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ। आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। आज एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई। अलीमा खान साहबा जो इमरान खान साहब की बहन हैं, वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गई हैं और उन्होंने काज़ी फ़ाइज़ ईसा से ये कहा है कि आप हमारे तहफ़्फ़ुज़ात सुनें। आपने जो 190 मिलियन पाउंड के रेफरेंस के हवाले से जो रिमार्क्स दिए हैं, जो गुफ्तगू की है, उसका एक एडवर्स इफ़ेक्ट हो सकता है। और जो जज साहब हैं, जो एहतसाब अदालत के जज, वो इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसला दे सकते हैं, बुशरा बीबी साहबा के ख़िलाफ़ फ़ैसला दे सकते हैं। क्योंकि अगर मुल्क का चीफ़ जस्टिस रिमार्क्स दे और उसमें ये कहे कि 190 मिलियन पाउंड वालों को कोई नहीं कुछ कह सकता, ना कोई उनको पकड़ सकता है, तो इसका क्या मैसेज जा रहा है? तो इंसाफ के तकाज़े ये कह रहे हैं कि एक तो आप उस स्टेटमेंट को विथड्रॉ करें, उसको वापस लें, उस पर माफ़ी मांगें, कौम से माफ़ी मांगें। और दूसरा, जो इमरान खान साहब के जो भी केसेस हैं, पीटीआई के जो भी केसेस हैं, आप अपने आप को उनसे अलहदा करें, क्योंकि आपकी मौजूदगी में इस बात का कोई इम्कान नहीं कि वो इंसाफ मिलेगा। और एक उन्होंने बाकायदा सलमान अकरम राजा साहब ने एक दरख्वास्त दायर की है पीटीआई की तरफ से भी, और उन्होंने जिसमें ये पॉइंट आउट किया कि जनाब, ये पूरा मैं आपको बताता हूँ, वो पूरी चार्जशीट है काज़ी फ़ाइज़ ईसा के ऊपर, पूरी चार्जशीट है उनकी और उनकी अहलिया के जो बयानात हैं इमरान खान साहब के बारे में, जिस तरीके से वो बात करते रहे हैं, वो पूरा तफसील से उन्होंने अपना केस जो है वो पेश किया है। वो ये आगाज़ उसका यही है कि मंडे को, क्योंकि जो एक बड़ा बेंच है 5 मेंबर जिसकी सरबराही काज़ी फ़ाइज़ ईसा कर रहे हैं, वो जो ट्रिब्यूनल्स का इशू है, इलेक्शन कमीशन के जो और लाहौर हाई कोर्ट के माबैन जो इशू था कि 5 ट्रिब्यूनल्स जो बनाए थे लाहौर हाई कोर्ट ने, इलेक्शन कमीशन ने उनको नोटिफाई नहीं किया और उस फैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट चले गए थे। फिर काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कहा था कि ये लाहौर हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो मिलकर फ़ैसला करें। तो फिर ये इत्तलात थी कि शायद जो नई चीफ़ जस्टिस थी लाहौर हाई कोर्ट की, उन्होंने भी कहा कि ये डिस्क्रिशन लाहौर हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस की है कि कौन सा जज बैठेगा, कौन सा नहीं, तो हम अपना जवाब देंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। अब उसकी समाअत हो रही है और काज़ी फ़ाइज़ साहब उसके लार्जर बेंच के सरबराह हैं। तो उसमें जो आज पीटीआई ने दरख्वास्त दी है वो ये है कि जनाब, बात ये है कि 2019 में ये पता लगा कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की जायदादों का सुराग लगाने वाला जो यूनिट था, एसेट रिकवरी यूनिट, उसके ज़रिए ये पता चला कि काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की तो बाहर जायदादें हैं और जो डिक्लेयर्ड नहीं है। तो उस हवाले से जो मुख्तलिफ़ उस वक्त जो इदारे थे, उन्होंने ये रिकमेंड किया वज़ीर आज़म को कि जनाब, एक सदारती रेफरेंस जाना चाहिए काज़ी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़, क्योंकि इन्होंने तो जायदादों को छुपाया है और वो जो जायदादें ख़रीदने के लिए पैसे आए हैं, उन फ़ंड्स का तो कोई पता नहीं। ये बिल्कुल वही केस है जो नवाज़ शरीफ का केस था कि एवन फील्ड मौजूद है, पैसे कहाँ से आए कोई बताने के लिए तैयार नहीं है। तो ये एक गुड नीयत पर अमल रखते हुए इमरान खान साहब ने जो मुख्तलिफ़ इदारे हैं उनकी रिकमेंडेशन पर सदर पाकिस्तान को रेफरेंस भेजा काज़ी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ और कहा उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस भेज दिया। काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने उन दिनों बड़े ज़ाती हमले किए इमरान खान साहब पर, और जो कि वेल डॉक्यूमेंटेड है, खतूत की सूरत में, पब्लिक स्टेटमेंट्स की सूरत में, अखबारात में छपे हुए हैं, सब कुछ बिल्कुल वाज़ेह है। और ये इंतहाई ज़ाती नौइयत के ये हमले थे और आज तक काज़ी फ़ाइज़ ईसा ने ना इन पर माफ़ी मांगी है, ना अपने आप को इन सारे कमेंट्स से अलहदा किया। और फिर इस पूरी पटिशन में ये बताया गया कि जो सरीना ईसा हैं, काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब की अहलिया, उन्होंने भी बड़ी शदीद तनकीद की और हेडलाइंस हैं, सरीन चैलेंजेस पीएम टू डिबेट, ये है। फिर 3 सितंबर 2001 में कि आप रियासत मदीना का प्रचार बंद करो, यानी बिल्कुल जिस तरह अपोजिशन अटैक करती है, काज़ी फ़ाइज़ ईसा और उनकी अहलिया इस तरह अटैक करती रही और जहाँ जहाँ वो छपा वो सारा कुछ इस पटिशन में लगा के इमरान खान साहब के जो वकील हैं उन्होंने ये सब कुछ पेश किया। और फिर ये भी कहा सरीन ईसा ने कि ये जो आपकी पार्टी का नाम तो तहरीक इंसाफ है, लेकिन हमें तो इंसाफ नहीं मिल रहा,
تو آپ اپنی پارٹی کا نام تحریک ناانصاف رکھ دیں، یعنی ڈائریکٹ بالکل کومنٹ جو ہیں۔ یہ بھی کہا کہ آپ ٹیکس چیٹر ہیں، آپ لندن کی جائیدادیں آپ نے چھپائی ہوئی ہیں، آپ میرے ساتھ ایک مناظرہ کر لیں، ایک ڈیبیٹ کر لیں، یعنی بالکل اپوزیشن بھی اس طرح چیلنج نہیں کرتی تھی۔ اب ان تمام واقعات سے تعصب جو ہے اس کا تاثر ابھرتا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور ان کی اہلیہ عمران خان کے بارے میں، پی ٹی آئی کے بارے میں تعصب رکھتے ہیں، اور اگر وہ ان کے کیسز سنیں گے تو انصاف کا جو عمل ہے وہ متاثر ہو سکتا ہے۔ اور پوری دنیا میں یہ مانا ہوا اصول ہے کہ جج یا اس کے قریبی جو لوگ ہیں، اگر ان کے بیانات سے کوئی تعصب کا اظہار ہو تو پھر وہ یہ مقدمہ نہیں سن سکتے۔ اور ایک کیس کا بھی حوالہ دیا ہے سلمان اکرم راجہ صاحب نے، یو کے کا کیس ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ ہاؤس آف لارڈز کی جو ایک ججمنٹ تھی وہ صرف اس لیے سیٹ اسائڈ کر دی گئی تھی کہ ایک جج جو ہیں، ان کی جو اہلیہ ہیں، بینچ میں جو ایک جج تھے ان کی جو اہلیہ ہیں، وہ جس کی لٹیگیشن ہو رہی تھی اس کے خلاف انہوں نے بڑے بیانات دیے تھے، تو اس بنیاد پر وہ جو ججمنٹ تھی وہ سیٹ اسائڈ ہو گئی تھی، کیونکہ تعصب کا تاثر ابھر رہا تھا۔ اور بیسیکلی چاہیے یہ ہوتا ہے کہ نہ صرف تعصب ایکچولی ہو، بلکہ یہ تاثر بھی نہ ہو کہ تعصب ہے، یعنی وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ انصاف ہونا ضروری نہیں، انصاف ہوتا ہوا نظر آنا بھی ضروری ہے۔ اس طرح تعصب کا نہ ہونا بھی ضروری ہے، اور یہ بھی ضروری ہے کہ کوئی انڈیپینڈنٹ آبزرور جو ہے وہ یہ نہ محسوس کرے کہ اس کی فیلنگ یہ نہ ہو کہ اس وقت کوئی تعصب ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے فروری 2001 کا ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے، 5 ممبر بینچ، اور غالباً جسٹس گلزار جو چیف جسٹس تھے وہ اس کی سربراہی کر رہے تھے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہا تھا کہ آپ عمران خان یا ان سے ریلیٹڈ جو مقدمات ہیں، جو معاملات ہیں، آپ وہ نہیں سنیں گے، کیونکہ یہ منع کر دیا تھا سپریم کورٹ نے۔ اور یہ جو آرٹیکل 9 ہے اور آرٹیکل 10A جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بالکل کسی طرح کا بھی خوف اور تعصب کے بغیر جج کو کام کرنا ہے، اور جو اس نے اپنا حلف، اب سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ججز نے یہ حلف اٹھایا ہوتا ہے کہ ہم کسی تعصب کے بغیر انصاف کے لیے پورا کام کریں گے، تو وہ آئین کا یہ حوالہ دے کے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک پورا لیگل کیس ہے، یعنی یہ کوئی صرف سیاسی بیان بازی نہیں ہے، شواہد کے ساتھ، واقعات کے ساتھ، ایویڈنس کے ساتھ یہ بات سامنے آئی ہے، اور ان سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ بینچ سے علیحدہ ہو جائیں، پرے کیا گیا ہے، کیونکہ آپ کی موجودگی میں اس بات کا کوئی امکان نہیں کہ عمران خان صاحب کو یا پی ٹی آئی کو کوئی تعصب کے بغیر آپ فیصلہ کریں گے۔ آپ کی جو اینیموسٹی ہے، آپ کی جو دشمنی ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ آپ نے یہ جو ابھی 190 ملین پاؤنڈ کا حوالہ دیا ایک منال کے کیس میں، وائلڈ لائف کے کیس میں، جس کا عمران خان سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، تو آپ نے یہ ثابت کیا ہے کہ آپ انصاف دینے کے اہل نہیں ہیں، اور آپ کی اہلیہ جو خلاف بولتی رہی عمران خان صاحب کے، اور آپ اپنی اہلیہ کی بہت بات سنتے ہیں، تو جناب ہم یہ باضابطہ طور پر ہملی آپ سے بڑے ادب سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو اس بینچ سے علیحدہ کر دیں۔ اب یہ ایک بہت بڑی یہ ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ جو 5 ممبر بینچ ہے اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس بینچ سے علیحدہ کریں، اور یہ بینچ ان کی سربراہی میں ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر کوئی اخلاقیات اثر کرتی ہیں۔ دیکھیں، جب قاضی فائز عیسیٰ کا کیس تھا نا، تو انہوں نے اعجاز الاحسن صاحب پر اعتراض کیا تھا، اور کہا تھا کہ یہ متاثر، یہ بینیفیشری ہو سکتا ہے اعجاز الاحسن صاحب، کیونکہ اگر میں ہٹتا ہوں، میں اگر نکلتا ہوں، سپریم جوڈیشل کونسل مجھے نکالتی ہے، تو میرے بعد کیونکہ انہوں نے چیف جسٹس بننا ہے تو میرا ٹینیور بھی ان کو مل جائے گا۔ اور اعجاز الاحسن صاحب اس کریکٹر کے آدمی ہیں کہ انہوں نے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا۔ اگر اس وقت اعجاز الاحسن صاحب بیٹھے رہتے تو یہ قاضی فائز عیسیٰ سپریم کورٹ میں نہ ہوتے۔ اور جس ننگے انداز میں قاضی فائز عیسیٰ نے آ کے یہ ساری کارروائی کی ہے، اپنے آپ کو حکومت کے پلڑے میں ڈالا ہے، اور جس طرح عمران خان کے بارے میں انہوں نے ریمارکس دیے ہیں، پی ٹی آئی کے بارے میں فیصلے دیے ہیں، اس ملک کا جو کرائسس ہے اس کی بنیادی وجہ جو ہیں وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہیں۔ تو اخلاقیات کے نام پر تو کوئی بالکل ایسا نہیں لگتا کہ وہ پیچھے ہٹیں گے، لیکن بہرحال یہ ایک ایشو ہے اور اس پہ کنفرنٹیشن ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں
کہ منڈے کو کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے مجھے اگلی ویڈیو تک. اللہ نے